आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से हमेशा की तरह मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, आपने अब तक हमारा दूसरा चैनल आओ तलाश करें अगर सब्सक्राइब नहीं किया और बेल आइकॉन पर क्लिक नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि ये सब कर लें ताकि हमारी वीडियोस से महरूम ना रह सकें। नाज़रीन, हमारी आज की शख्सियत एक ऐसी नादिर व नायाब हस्ती है जिसके बारे में शायद 1% से ज़ायद लोग ना जानते हों और उनका नाम सुनकर या पढ़कर ही हैरत का शिकार हो जाते हों। ये एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने फ़लसफ़ा और बिलखुसूस इस्लामी फ़लसफ़े के नज़रियात ही तब्दील करके रख दिए और इब्ने अरबी और इब्ने रुश्द जैसे बड़े फ़लसफ़ियों को टक्कर दी। नाज़रीन, हमारी वीडियो के आज के रूह रवां अज़ीम फ़लसफ़ी मुल्ला सदरुद्दीन शिराज़ी हैं, जो उर्फ़ आम में मुल्ला सदरा के नाम से मशहूर हैं। आप फ़लसफ़ाए हिकमत मुतआलिया और किसी भी शय के जौहर के मुतहर्रिक होने जैसे अज़ीम नज़रियात के बानी हैं। आइए हम चलते हैं और देखते हैं कि उस अज़ीम फ़लसफ़ी के शब व रोज़ कैसे गुज़रते थे। नाज़रीन, सदरुल मुतालिहीन यानी मुल्ला सदरा शिराज़ी का शुमार उन फ़लसफ़ियों में होता है जिन्होंने आलम इस्लाम में फ़लसफ़ियाना फ़िक्र के दौरान नई गुफ्तगू की और नए मसाइल को बयान किया। मुल्ला सदरा कुरान पाक और अहादीस से वाकिफ़ थे और उन्हें अपने फ़लसफ़ियाना मसाइल के हल के लिए इस्तेमाल करते थे। मोहम्मद बिन इब्राहीम कव्वामी शिराज़ी अल मारूफ सदरुल मुतालिहीन यानी मुल्ला सदरा 979 हिजरी यानी 1588 ईस्वी में शिराज में पैदा हुए। ख्वाजा इब्राहीम कव्वामी यानी मुल्ला सदरा के वालिद एक इल्मी और इंतहाई मजहबी शख्सियत थे, लेकिन दौलत, इज़्ज़त और मर्तबे के बावजूद उनकी कोई औलाद नहीं थी। अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा दुआओं के बाद उन्हें एक बेटा अता किया जो बाद में मुल्ला सदरा के नाम से मशहूर हुआ। फ़ारस के वसी इलाके के इस हुक्मरान यानी मुल्ला इब्राहीम कव्वामी, जो कि वहाँ फ़ारस के वज़ीर थे, का इकलौता बेटा मुल्ला सदरा बेहतरीन और पुरआसाइश ज़िंदगी गुजार रहा था। उस बच्चे यानी मुल्ला सदरा ने नौउम्री के दौर में ही उस दौर के जदीद असरी उलूम के साथ साथ फ़ारसी अदब, अरबी, मंतक, फ़िक़्ह और उसूल फ़िक़्ह, इलाहियात और फ़लसफ़ा वग़ैरह जैसे उलूम भी पढ़े। मुल्ला सदरा ने उनमें से कुछ उलूम शिराज़ में पढ़े, लेकिन ज़्यादातर उलूम उस दौर के दारुल हुकूमत क़ज़वीन में पढ़े। क़ज़वीन में उनकी मुलाकात दो अज़ीम दानिश्वरों शेख बहाउद्दीन आमली और मीर बाकिर दामाद से हुई और उनके दर्स में वो शरीक हुए। सफ़वी दारुल खिलाफ़ा की क़ज़वीन से इस्फ़हान मुंतकिली के साथ ही शेख बहाउद्दीन और मीर बाकिर दामाद अपने शागिर्दों के साथ इस्फ़हान शहर में आ गए और वहाँ अपने दुरूस का सिलसिला शुरू कर दिया। मुल्ला सदरा, जिनकी उम्र उस वक्त 26 या 27 साल थी, को इल्मी हुसूल की कोई ज़रूरत न रही और वो फ़लसफ़े की नई बुनियादें तलाश करने का सोचने लगे और वहीं उन्होंने अपने मशहूर मकतब की बुनियाद रखी। इसी सिलसिले में मुल्ला सदरा पर इस्फ़हान में मजहबी बिदअत का इल्ज़ाम इस वजह से लगाया गया कि बाज़ फ़िक़ही मसाइल में उनके ख़यालात इस्फ़हान के उलमा की अक्सरियत से मुख्तलिफ थे और उन्हें मदरसे से निकाल दिया गया और इस्फ़हान से जिलावतन कर दिया गया। चुनाचे आप कुम चले गए और वहाँ 5 या 7 साल रहे। उस अरसे के दौरान उन्हें इस्लामी तसव्वुफ़ में दिलचस्पी पैदा हुई, लेकिन दर्स व तदरीस और तहकीक का सिलसिला जारी रखा। अपनी ज़िंदगी के आखिरी अरसे में वो शिराज़ वापस आए और मदरसा ख़ान में पढ़ाना शुरू कर दिया, जहाँ मुल्ला मोहम्मद फैज़ काशानी, शेख अब्दुर्रज़ाक लाहिजी और दीगर बहुत से मुमताज़ तलबा की उन्होंने तरबियत की। उस दौर में उन्होंने अपनी शोरा आफाक किताब असफ़ार अरबा भी लिखी, जिसने इस्लामी फ़लसफ़े को यकसर तब्दील करके रख दिया। असफ़ार अरबा की 4 जिल्दें हैं और उसे आरिफाना सीरत व सलूक के 4 मराहिल पर तरतीब दिया गया है। किताब के नाम का इंतखाब सफ़रहाई चहारगाना इसी बुनियाद पर था। ये किताब फ़लसफ़ाए हिकमत मुतआलिया के उसूलों पर मुश्तमिल है।
حکمت مطالعہ کی خصوصیات میں سے ایک عقل اور وحی کی مطابقت ہے، اور انسانی عقل کی تفہیم مادے کی دنیا سے منسلک ہونے کے نتیجے میں وحی اور مذہبی تعلیمات سے متصادم نہیں ہے، اور انسان دنیا سے علوم اور معارف کو اپنے فکری جوہر کے ساتھ حاصل کرتا ہے۔ صوفیاء سے متاثر ہو کر ملا صدرہ نے 4 فکری سفروں کی شکل میں عظیم حکمت کو ترتیب دیا، جو یہ ہیں: نمبر 1، عوامی امور یا الہیات کے موضوعات۔ اسے انہوں نے عرفان کے پہلے سفر کے معنی میں استعمال کیا۔ دوسرا، توحید، الہیات، الہی صفات یا الہیات کے موضوعات، خاص طور پر تصوف کے دوسرے سفر کے تناظر میں یہ انہوں نے بیان کیے۔ نمبر 3، افعال باری تعالیٰ کے موضوعات، وجود اور عقل کی عمومی دنیا، اور تصوف کے تیسرے سفر کے طور پر بطور جوہر محض اس کو استعمال کیا یا بیان کیا۔ اور نمبر 4، تصوف کے چوتھے سفر کے مقابل روح اور قیامت کے موضوعات کو انہوں نے اپنی اس کتاب میں شامل کیا اور اس پر بحث باندھی ہے۔ انسان اور خدا کی 2 وجودی سچائیوں پر توجہ مرکوز کرنا اور وجود کے اعلیٰ ترین حکم یعنی خدا سے مربوط ہونے کے لیے انسان کی آنٹولوجیکل پوزیشن پر توجہ دینا حکمت مطالعہ کی نمایاں خصوصیات میں سے ایک ہے۔ ملا صدرہ نے اپنے فلسفے میں علوم نقلی اور عقلی کے علاوہ علوم کشف و شہود کو بھی بنیاد بنایا۔ ملا صدرہ نے اپنے فلسفی مکتب فکر کو اپنی معروف کتاب الحکمت مطالعہ فی اسفار العقلیہ الاربعہ میں بیان کیا ہے۔ حکمت مطالعہ یعنی ایسی حکمت اور علم اور فلسفہ جس کی بنیاد حکمت الہی کے خزانوں پر رکھی گئی ہو، جو عقل کی رسائی سے بالا تر ہے۔ ناظرین، زمانے کا دستور ہے کہ ذہین اور قابل لوگوں کے حاسد پیدا ہو جاتے ہیں۔ ملا صدرہ بھی اس کلیے سے مستثنیٰ نہیں۔ حاسدوں کی ریشہ دوانیوں سے تنگ آ کر گوشہ نشینی اختیار کر لی۔ اصفہان سے نقل سکونت کر کے قم کے نزدیک کہک نامی گاؤں میں کافی عرصہ تنہائی کی زندگی گزاری اور مجاہدہ نفس میں مشغول رہے۔ غالباً صدر الدین شیرازی کی طبیعت میں فلسفیوں کی روایتی گرم مزاجی نہ ہونے کی وجہ یہی مجاہدہ نفس اور ریاضت ہے، لیکن عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتا کہ مصداق ملا موصوف کی شہرت کہک سے پھیلنے لگی۔ دور دور سے طالبان علم قم حاضر ہونے لگے۔ اس عرصے میں فارس کے حاکم اعلیٰ دردی خان نے ان کے آبائی وطن شیراز میں ایک درسگاہ قائم کی اور ملا کو وطن آ کر خدمات علمی انجام دینے کی دعوت دی۔ شاہ عباس ثانی کی سفارش پر ملا نے اس دعوت کو قبول کر لیا اور شیراز میں رونق مجلس علم بن گئے۔ ان کے زیر نگرانی مدرسہ اللہ دردی خان ایک اہم علمی مرکز بن گیا اور مدرسہ خان ایران کے نام سے اس کی شہرت دور و نزدیک پھیل گئی۔ ملا صدرہ 6 بار پیدل حج کرنے گئے۔ 7ویں بار 70 سال کی عمر میں انہوں نے ایک عجیب جوش اور ولولے سے سفر شروع کیا، لیکن اسی آخری سفر کے دوران بیمار ہو گئے اور داعی اجل کو لبیک کہا۔ آپ کے بہت سے علمی آثار اور تصانیف باقی ہیں جو کہ تقریباً 50 سے زائد ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ملا صدرہ کی تدفین بصرہ شہر کے پرانے قبرستانوں میں سے ایک میں ہوئی ہے۔ 22 مئی ایران کے قومی کیلنڈر کے مطابق 1 خرداد شمسی کو یوم ملا صدرہ کے نام سے موسوم کیا گیا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اسی طرح کی منفرد اور تحقیقی ویڈیوز حاصل کرتے رہنے کے لیے ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ ہماری آنے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔